तो आपका अपना भाई सैयद सिद्दीकी अकबर नकवी आपकी खिदमत में एक नया टॉपिक लेकर हाजिर है। आई होप सो मेरे तमाम सुनने वाले, तमाम लवर्स में यानी तमाम मोहब्बत करने वाले ठीक होंगे। अल्लाह ताला हमेशा खुश व आबाद रखें। जी, जैसा कि आपको ये मैंने बताया था कि ये मेरी जो वीडियो है ये ओनली किसी एक फ़र्द के लिए नहीं है, ओनली किसी एक डिपार्टमेंट के लिए नहीं है, ओनली किसी एक शोबे के लिए नहीं है, बल्कि इस वीडियो से जो आपसे मैं बात करता हूँ डिफरेंस बुक्स का ऑब्जर्वेशन करके, मुताला करके, या उस लोगों का एक्सपीरियंस वो उनसे पूछ कर, ये किसी एक शख्स के लिए नहीं है, ये हर डिपार्टमेंट से रिलेटेड, यानी जो बंदा जिस फील्ड का है उसको भी उस फील्ड में बढ़ने में बड़ा किरदार अदा करेगी। इसकी एग्जांपल्स देखिएगा। आपसे बात हो रही थी कि लीडरशिप उसकी क्वालिटीज़ बहुत सारी हैं। यानी आप में से जो बंदा चाहता है कि मैं लीडर बनूं, मैं एक सीनियर बनूं, मैं टीम को टीम का कोच बनूं, मैं टीम को लीड करूं, उस बंदे के लिए क्या खसूसियात होना ज़रूरी है। या अगर आप देखते हैं कि इस बंदे में ये खसूसियत है, ये इन फ्यूचर एक लीडर बन जाएगा जी। उसमें उसकी खसूसियात में से एक खसूसियत यानी उसकी क्वालिटी ये भी होगी कि वो बंदा रोल मॉडल होगा, लोग उसको फॉलो करेंगे, लोग उसकी जो भी अच्छी आदत होगी लोग उसको फॉलो करेंगे, उसकी उस आदत को अचीव करेंगे और उसकी पैरवी में अपनी उसे कहते हैं कामयाबी का उनका कॉन्सेप्ट होगा। उसमें से एक ये है कि वो रोल मॉडल होगा। देखिए, अगर आप एक लीडर हैं, आपके ऑफिस का टाइम 8 बजे है, आप ड्यूरिंग 7:45 to 8 इस टाइम के अंदर यानी 7:45 से 8 बजे तक आपको अपने ऑफिस में पहुंचना चाहिए, क्योंकि आप लीडर हैं। अगर आपका 1 मिनट भी लेट नहीं होना चाहिए 8 से, तो इस चीज़ को वो आपकी जो जूनियर्स होंगे वो फॉलो करेंगे कि जी सर इतने टाइम पे आ जाते हैं। देखिएगा, टाइम मैनेजमेंट पे आपको मैं एक वाक़या बताता हूँ कि वो बंदा इस वक्त हमारे फील्ड के हर बंदे से जुड़ा हुआ है, उसकी टाइम मैनेजमेंट इतनी मशहूर थी, वो बंदा उससे वास्ता हमारे एक गरीब को भी पड़ता है, हमारे एक अमीर को भी पड़ता है, हमारे मर्द को भी पड़ता है, हमारी औरत को भी, हमारे बच्चों को भी उससे वास्ता पड़ता है। हमारी फील्ड के हमारे पाकिस्तान में हर बंदा किसी न किसी तरह उससे रिलेटेड है। वो आदमी क्यों, चाहे एक मज़दूर हो, चाहे मिल ऑनर हो, चाहे वो टीचर हो या स्टूडेंट हो, वो किसी भी फील्ड से हो, वो बैंक से हो, वो आर्मी से हो, वो पुलिस से हो, उसका उससे वास्ता है। और वो शख्सियत टाइम की ऐसी पाबंद थी, ऐसी वो टाइम मैनेजमेंट करती थी कि लोग उसको देखकर अपने घड़ियों का टाइम दुरुस्त किया करते थे। अगर आप में से कुछ लोग जानते हैं वो कौन है, तो आप नीचे ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा कि वो शख्सियत कौन है, और इसको बताने अपनी ईमानदारी से बताइएगा। अगर आपको नहीं मालूम तो आप कमेंट में आई डोंट लाइक नो ये लिख दीजिएगा कि मैं नहीं जानता। ये बात मैं इसलिए करता हूँ ताकि आपका नॉलेज बढ़े। सिर्फ मैं ही नहीं ऐसी बातें करूं, बल्कि आप भी इस तरह के मोटिवेशनल स्पीकर बने, आप भी इस तरह के मोटिवेट पर्सन बने, आपको भी लोग फॉलो करें कि वो उस बंदे की टाइम मैनेजमेंट को लोग फॉलो किया करते थे, देखते थे, उसको देखकर अपना घड़ियों का टाइम दुरुस्त किया करते थे जी। वो अगर आपको पता है तो आप ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा, अगर नहीं पता तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है आप नीचे आई डोंट नो लिखिएगा, ताकि आप इस बात पे आपका ज़हन इमोशनल हो, आप और जज्बाती हो कि यार मुझे क्यों नहीं पता। आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी करना सीखें, मुताला करना सीखें। ये जो मेरी बात है आपके अंदर एक रूह फूंक रही है कि आपने मुताला करना है और ऐसे लोगों को पढ़ना है जो अपने वक्त के कामयाब हो चुके हैं जी। उनमें से ये शख्स जो थे, इनका नाम था कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। वो जब भी आया करते थे लोग उनको देखकर अपना टाइम दुरुस्त कर लिया करते थे, उनकी घड़ियों का टाइम लोग दुरुस्त कर लिया करते थे जी। कि वो लीडर जो होता है रोल मॉडल होता है। नंबर 2, जो लीडर होता है वो हार्ड वर्कर होता है, वो सख्त मेहनत करता है,
وہ اپنے جونیئر سے بڑھ کر محنت کرتا ہے۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے، لیڈر کا کام چیئر پہ بیٹھ کر حکم چلانا ہوتا ہے، اس کا کام لوگوں سے کام لینا ہوتا ہے، نہ کہ بجائے لوگوں سے زیادہ خود کام کرنا۔ یہ کیوں کرتا ہے؟ یہ ہے کہ وہ سب لوگوں سے بڑھ کر کام اس لیے کرتا ہے کہ اس کے پاس ایکسپیرینس زیادہ ہوتا ہے۔ ایٹ لاسٹ جب وہ سب سے زیادہ کام کرتا ہے، اس کا تجربہ بڑھ جاتا ہے، تو وہ لوگ جو اس کے انڈر میں ہوتے ہیں انہیں طرح طرح کے مسائل پیش آتے ہیں کام کرنے میں، تو وہ سب وہ لیڈر کے پاس آتے ہیں کہ سر مجھے یہ پرابلم ہے۔ وہ اس پرابلم کو سولو کرنے میں ان کی مدد کرتا ہے، اس لیے لیڈر ہارڈ ورکر ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ لیڈر کی ایک کوالٹی یہ ہے، وہ دیانتدار ہوتا ہے۔ اس کی دیانتداری کی لوگ اگزامپل دیتے ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا امریکہ کے ایک پریزیڈنٹ رہے ہیں ابراہم لنکن۔ وہ کیا تھے؟ وہ ایک سٹارٹنگ میں ایک معمولی گھرانے کے انسان تھے، وہ کوئی امیر فیملی کے بچے نہیں تھے، نہ یا کہ وہ ایک سیاستدان کے گھر پیدا ہونے والے بچے تھے۔ وہ ایک معمولی انسان کے، ایک گاؤں کے رہنے والے بچے تھے، لیکن ان میں ایک کوالٹی تھی کہ وہ دیانتدار تھے۔ ابھی وہ اس پوسٹ تک نہیں پہنچے تھے کہ ان کی دیانتداری مشہور ہو چکی تھی۔ اس وقت ایک بندے کو کہیں پیسے کی ضرورت پڑ گئی تو ابراہم لنکن فوراً بینک گئے، بینک جا کر ان سے بات کی کہ جی مجھے اتنے پیسے چاہیے۔ بینک والے نے بغیر کسی رسید کے اس کو پیمنٹ دے دی۔ یہ کس بات پر یہ ڈیپینڈ کرتی ہے کہ بینک والوں کو بھی ان پر اعتماد تھا، حالانکہ بینک والے بغیر رسید کے کسی کو پیسے نہیں پکڑاتے، لیکن ابراہم لنکن نے کہا میں آپ کو اتنی دیر میں پیسے واپس کر دوں گا۔ ان کا ان پر اعتماد تھا، ان کی دیانتداری فیمس تھی، مشہور تھی، لوگ ان کو فالو کرتے تھے۔ تو اس سے بات یہ ایک نکلتی ہے کہ لیڈر دیانتدار ہوتا ہے۔ اگلی بات، جو لیڈر ہوتا ہے وہ لوگوں کو بہترین انداز میں آگے بڑھنے میں تعاون فراہم کرتا ہے۔ وہ اپنے جونیئرز کو آگے بڑھاتا ہے، نہ کہ انہیں ایک ہی مقام پر رکھ کر ان کو، ان کی صلاحیتوں کو، ان کی ٹائم کو ڈسٹرائے کرے یا ویسٹ کرے۔ وہ جب دیکھتا ہے کہ یہ جو میرا جونیئر ہے یہ اس میں 90% کام کو سمجھنے کی صلاحیت آ چکی ہے، اگر اس کو میں کوئی کام کرنے کا کہوں یہ جا کر ایزیلی کر سکتا ہے، تو وہ اس کو تمام ذمہ داری سونپ دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے جاؤ بچے، اب تم فارغ ہو، تم آزاد ہو، جاؤ جا کر اپنا کام کرو، ہاں کبھی پرابلم ہو مجھ سے رابطہ کر لینا۔ لیکن ہماری سوسائٹی میں زیادہ تر کیا فالٹ ہے؟ وہ یہی ہے کہ بندہ 100% کام سیکھ جاتا ہے لیکن اسے جانے نہیں دیتے آگے۔ بھائی اس کے لیے آپ راہ ہموار کیجئے گا، آپ اس کو آگے جانے کا راستہ دیجئے گا کہ بیٹا اب تم سمجھ چکے ہو، اب تم آگے جا کر خود کرو، بجائے اس کے کہ اس کا ٹائم ویسٹ کریں، اس کی ایج کا آپ ویسٹ کریں، آپ اس کا کیا اسے کہتے اس کی صلاحیت کو ویسٹ کریں۔ نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ لیڈر ایسا نہیں کرتا، وہ اپنے جونیئر کو آگے بڑھنے میں موقع فراہم کرتا ہے۔ ہم کیوں نہیں کرتے؟ وہ جی اگر ہم نے اس کو کہہ دیا نا جاؤ جا کر کرو، یہ ہم سے ترقی کر جائے گا۔ ارے اللہ تعالیٰ کی 99 جو صفات ہیں ان میں سے ہم تو 98 پہ عمل کرتے ہیں، جی وہ ہم سے آگے بڑھ جائے گا۔ سب پہ ہم عمل کرتے ہیں لیکن ایک کو چھوڑ دیتے ہیں، وہ کیا؟ رازق۔ رازق ہونے پر ہم ڈاؤٹ میں ہیں۔ نہیں، اگر آپ کسی کو ایسے کریں گے وہ آپ کو دعا دے گا، اس دعا کی وجہ سے کہ میرے اس سینئر نے مجھے یہ کام سکھایا تھا، اس دعا کی وجہ سے آپ آگے بڑھیں گے، اللہ کی مدد آئے گی، آپ میں برکت آئے گی، آپ کے کام میں، آپ کے گھر میں برکت آئے گی، تو ایٹ لاسٹ آپ ایک کامیاب لیڈر بن جائیں گے۔ تو آپ کو یہ میری ویڈیو کیسی لگی ہوگی؟ آپ اس کو ضرور لائک کیجئے گا،
اور اس کو دوسروں میں شیئر کیجیے گا، فرینڈز میں، ریلیٹیوز میں، تاکہ کسی اور انسان کو بھی یہ موٹیویٹ کرے۔ تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے